माननीय चौहान साहब, मैं नमस्ते के साथ आपको साधुवाद और धन्यवाद देता हूं कि दुनिया के लोग जिस विषय से भागते हैं और आप उसी विषय को गले लगाते हुए अपने चैनल के माध्यम से सच्चाई को दुनिया वालों के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं। इसीलिए आपने अपना चैनल का नाम भी सुदर्शन रखा है। और मैं चाहूँगा कि आपका जो सवाल है उसका मैं हवाला इस्लामिक ग्रंथों से दूं। बिल्कुल, यही हम चाहते हैं। मेरे पास एक ये किताब है, इस किताब का नाम है मिसबाहुल लुगात, अरबी शब्दकोश। और इसी अरबी शब्दकोश के अंदर में पहले हम जिहाद शब्द को ढूंढ लेते हैं कि जिहाद का परिभाषा इन शब्दकोश के लेखक ने किया दिया है। और ये अबुल फजल अब्दुल हफीज बलियावी ये इनके लेखक हैं। अरबी उर्दू डिक्शनरी इस किताब का नाम है। अब यहाँ जिहाद शब्द आया है। देखिए, जिहाद दीन के खातिर और अल्लाह के कलमा को बुलंद करने के लिए जंग। मैं नहीं कह रहा हूँ, ये किताब जिसमें अंडरलाइन मैं ये कर रखा हूँ, और इस किताब में ये बताया गया है कि जिहाद क्या है। जिहाद शब्द का अर्थ क्या है कि दीन को फैलाने के लिए, अल्लाह के दीन को स्प्रेड करने के लिए जो लड़ाई लड़ी जावे, उस लड़ाई का नाम जिहाद है। अब इस जिहाद को शब्दकोश से मैंने दिखाया। मैं एक प्रमाण और भी देना चाहूँगा कि जो हदीसों में बुखारी शरीफ सबसे मोतबर हदीस इस्लाम में माना जाता है। और इन बुखारी शरीफ हदीस में जो उर्दू अनुवाद है उसका 3 हिस्सा है, 3 भाग है। इन 3 भागों में ये तीसरा भाग ही है जो बुखारी शरीफ आप यहाँ उर्दू में लिखा हुआ है, जिसे आप देख रहे हैं। हिस्सा सोम, ये जिल्द 3 है, तो इसमें जिल्द 2 है। इस जिल्द 2 में जिहाद एक अध्याय आया है, किताबुल जिहाद। ये अध्याय मैं यहाँ पर भी अंडरलाइन किया हूँ। इस अध्याय का नाम है किताबुल जिहाद। तो इस पूरा अध्याय में जो सबसे पहला हदीस है वो है बाब नंबर 46, हदीस नंबर 51, जिसमें यह बताया गया है, बाब नंबर 46 हदीस नंबर 51, इसमें बताया गया है कि क़ाल अब्दुल्लाह इब्न मसऊद सअलतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं उसी जुबान में ही सुना रहा हूँ जिस जुबान में ये लिखी गई है, और अरबी और उर्दू दोनों है इसमें। तो इसमें बताया अब्दुल्लाह इब्न मसऊद नाम के एक साहबी ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अय्युल अमल अफजलो, हमारे लिए अच्छा अमल क्या है, अच्छा काम क्या है। तो इन्होंने अच्छा काम करने के लिए सबसे पहला जवाब दिया, क़ाल सलातु अला मीक़ातिहा, समय पर नमाज पढ़ लेना, समय पर नमाज की अदायगी कर लेना। उन्होंने दोबारा पूछा, सुम्मा अय्युन, इससे और बढ़ करके कोई अच्छा काम। तो उन्होंने कहा कि क़ाल सुम्मा बिर्रुल वलिदैन, दूसरा नंबर का अच्छा काम है माता पिता की खिदमत करना, माँ बाप का सेवा करना। उसने तीसरा बार पूछा, कुल्तु सुम्मा अय्युन, इससे और बढ़ करके कोई अच्छा काम। तो उन्होंने कहा कि क़ाल जिहादु फी सबीलिल्लाहि फसकत्तु अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने से बढ़ करके और कोई अच्छा काम नहीं है जिसको किया जावे। अब यहाँ सवाल आ रहा है कि अल्लाह का रास्ता क्या है। सूरह अल इमरान आयत नंबर 19, सूरह अल इमरान आयत नंबर 85, वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन,
کہ ایک ہی دین ہے جس کا نام اسلام ہے، اسلام کو چھوڑ کر کے اور کوئی دین ہی نہیں ہے، یہ اللہ کے نظر میں ہے۔ اللہ نے مسلمانوں کو تاکید کیا ہے کہ ایک اسلام ہی دین ہے، اس کے اترک کوئی دین نہیں ہے۔ اب دین کے معنی یہاں پر مذہب ہے، دین کے معنی دھرم نہیں ہے۔ اس جہاد شبد کو قرآن کے اندر میں ڈھونڈیں تو قرآن میں اللہ نے جہاد شبد کہا یا نہیں کہا، اس کا کیا میننگز بتایا ہے، اس کو دیکھیے۔ میں ایک حوالہ دے رہا ہوں کیبل، ایسے ہی انیک ہیں۔ سورہ انفال آیت نمبر 65 میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے، یا ایھا النبی جہاد الکفار والمنافقون واغلظ علیہم، اے نبی تم جہاد کرو کافر اور منافقوں کے خلاف، تم اگر 20 ہو تو 100 کافروں پر بھاری پڑو گے، تم اگر 100 ہو صبر کرنے والے تو 1000 کافروں پر بھاری پڑو گے۔ یہ اللہ خود فرما رہے ہیں، تو انہوں نے قرآن کو کب جانا؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن میں نہیں ہے۔ ارے قرآن میں تو پرسپر بیرودھی باتیں ہیں۔ ایک ہی آیت میں بتایا ہوں، ایسے انیک آیتیں ہیں۔ سورہ توبہ دیکھیے، آیت نمبر 5، آیت نمبر 14، آیت نمبر 20، آیت نمبر 19۔ آپ اسے بول کے بھی دکھائیے، کیونکہ ہم نے تمام مسلم ان بھائیوں کو یہ کارکرم دیکھنے کے لیے کہا ہے جو آج کارکرم میں اس لیے نہیں آ پائے کہ ان کو بھی جہاد شبد منظور نہیں۔ اللہ نے انیک جگہ وَقَاتِلْهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، کہ جب تک اللہ کا دین تمام دنیا میں پھیل نہ جاوے، کافروں کو جہاں پاؤں وہیں قتل کرو۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے، اور اس کو چریتارتھ کیا ہے جو آنکھوں دیکھا حال بنگلہ دیش رائفل فورس والوں نے ہمارے بھارتی 16 سینیکوں کو امانوی طریقے سے مار کر کے اسی قرآن پر عمل کرتے ہوئے دکھایا ہے۔ تو ابھی جو کالر تھے مہندر پال جی، جو کالر تھے ایک راشٹروادی مسلم تھے، تو کیا ان کو یہ کنفیوز ہے؟ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے، مسلم جتنا بھی راشٹروادی ہو، اسلام میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ عبد الرشید کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اسلام میں، کیا شہید کہنے کی ان کی اجازت نہیں ہے؟ خان عبد الغفار خان جو ہمارے اپ راشٹرپتی رہے، انہیں بھی شہید نہیں کہا گیا اور نہ کہنے کی اجازت ہے۔ شہید وہ ہے جو کافروں کے ہاتھ سے مرتا ہے، اسلام میں شہید ان کو کہا گیا ہے۔ یہاں پر تو اللہ نے صاف کہا ہے وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، وہاں پر نیک عمل کرنے والے وہ جو ایمان لانے والے ہوں گے۔ اب مودی جی نے جو کھویا کے بن کر کے جو کشمیریوں کے اوپر جو اپکار کیا ہے، میں تو اللہ سے بھی سوال کیا کہ اللہ کیا مودی بھی جنت کے حقدار ہیں؟ کوئی مولانا بتا دے، کوئی مسلمان بتا دے کہ ہاں غیر مسلموں کو بھی اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجیں گے۔ یہاں بات مسلمانوں کی نہیں ہے، بات یہاں سدھانت کی ہے۔ اسلامک سدھانت کیا ہے، قرآن کیا ہے، حدیث کیا ہے، ان کو سامنے رکھنا پڑے گا۔ مسلمان سے ہماری کوئی گریز نہیں ہے، مسلمانوں سے ہمارا کوئی دویش نہیں ہے، ہم سدھانتک چرچا کرتے ہیں۔